Assalamu alaikum viewers, welcome in the Quarantine series. I am your host Muhammad Naman Khan and today we are starting the next episode of the Quarantine series. तो सबसे पहले खुश आमदीद उन लोगों को जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है। मैं आप सब लोगों का बहुत मशहूर हूँ। आप सब लोगों का शुक्रिया जुड़े रहने के लिए। एंड टुडे वी आर स्टार्टिंग आवर नेक्स्ट एपिसोड। आज जो है हम एक नई किस्त के साथ हाजिर हैं और इसमें जो है एक नई लाइफ स्टोरी आपके साथ शेयर की जाएगी, जिसका मकसद सिर्फ यही है कि हम एक दूसरे के साथ अपने तजर्बात शेयर कर सकें और एक दूसरे की लर्निंग से सीख सकें और हमारे जो ख़यालात हैं, हमारे जो तजर्बात हैं, वो जो है एक दूसरे के लिए जो है हेल्पफुल साबित रहें और हम जो है लर्निंग करें और आगे बढ़ सकें। सो टुडे वी विल हैव अ न्यू गेस्ट। आज हमारे साथ एक हमारे नए गेस्ट होंगे। तो उनसे पहले मैं थोड़ा सा ये बात बताता चलूँ कि आज हमारा जो टॉपिक है क्रिएट द अपॉर्चुनिटीज़, कि आपने जो है अपॉर्चुनिटीज़ खुद क्रिएट करनी है। ये जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपको कोई जो है बनी बनाई चीज़ नहीं है जो मिल जाएगी, बट यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ। आपने जो है खुद कोशिश करनी है और अपने लिए अपना जहां जो है खुद पैदा करना है। और आज हम जिस हवाले से बात करेंगे, सबसे पहले तो मैं इकबाल का ये शेर पढ़ना चाहूँगा। तू शाही है, परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमान और भी हैं। तो जो आज हमारे मेहमान ख़ुसूसी हैं, ही इज़ द वन मोस्ट फेमस पर्सनालिटी ऑफ द लिंग्विस्टिक्स डिपार्टमेंट, जो कि जिनने इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स में जो है रिसेंटली बीएस किया है। और इसके अलावा जो है मेडिकल फील्ड में भी उनके एक्सपीरियंसेस हैं। ही हैज़ बीन डूइंग बिजनेस ऑफ मेडिकल स्टोर। इसके अलावा जो है उन्होंने काफ़ी अच्छी मेडिकल कोर्स के ऊपर रहे हैं एंड रिसेंटली ही हैज़ अटेम्प्टेड द सीएसएस एज वेल। तो असल में उनका जो ख्वाब है वो ये है कि रुकना नहीं है और जो जैसे कहते हैं माँ की गोद से लेकर कब्र तक जो है लर्निंग करनी है, सीखना है। और इस सीखने के शौक से उन्होंने 85 किलोमीटर का फासला जो है डेली तय करके 4 साल के अंदर जो है ये सफ़र तय किया और अपनी डिग्री जो है कंप्लीट की और इसके साथ साथ डिफरेंट पार्ट टाइम जॉब्स भी करते रहे। सो ही इज़ वेयर हेयर विद अस और आप हमारे साथ रहिएगा, हमें ज्वाइन करें। और मैं आपको बताता चलूँ, आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं, यू कैन आल्सो आस्क योर क्वेश्चन इन द कमेंट सेक्शन एज वेल एज मैं आपके साथ जो है लिंक शेयर करूंगा जिसके ज़रिए आप हमें लाइव ज्वाइन भी कर सकते हैं। सो प्लीज़ बी हेयर विद अस एंड एंजॉय दिस इंटरएक्टिव एंड लर्निंग सेशन। और ये हमारा जो है इंशाल्लाह एक यादगार बनेगी और हम सबके लिए जैसे पैदा होगा। सो लेट्स वी आर स्टार्टिंग। अस्सलाम वालेकुम अबू बकर भाई, हाउ आर यू? अस्सलाम वालेकुम अबू बकर भाई, आप मुझे सुन पा रहे हैं? आई एम फाइन। नुमान भाई, आप सुनाए, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अबू बकर भाई मैं ठीक हूँ। एंड हाउ इज़ द लॉकडाउन, कोरोना के ये जो दिन हैं किस तरह गुजर रहे हैं? लॉकडाउन में क्या मसरूफियत जी, चल रही आवाज है नहीं आ आपकी? रही है आपको? वालेकुम अस्सलाम नुमान भाई, क्या हाल चाल है? खैरियत? आई थिंक इट्स इंटरनेट प्रॉब्लम, वी आर हैविंग द कम्युनिकेशन बैरियर्स। ये जो कोरोना के दिन है ना, इसमें भी हमें कम्युनिकेशन बैरियर्स आ रहे हैं, हमें जो है मुख्तलिफ मसाइल का सामना है। इट्स ओके, वी आर हेयर कनेक्टिंग वर्चुअली द पीपल। उन लोगों को जो है हम वर्चुअली कनेक्ट कर रहे हैं जिनके साथ फिजिकली जो है हमारा रहना अगर मुमकिन नहीं है, उनके साथ हम सेशन नहीं कर सकते। बट यहाँ पे हम ऑनलाइन जो है लाइव सेशन करके हमारा मकसद है कि उन लोगों के साथ जो है
ہمیں سیکھنے کا موقع ملے اور ان سے جو ہے کچھ نئے آئیڈیاز ملیں جن لوگوں کے ساتھ ہم ایسے کچھ نہیں سیکھ سکتے. سو ابو بکر بھائی از ہیئر ود اس. السلام علیکم ابو بکر بھائی, آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ نہیں, نیٹ ورک کا بڑا زیادہ مسئلہ آ رہا ہے, آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی نعمان بھائی. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کیسے ہیں آپ, اور یہ لاک ڈاؤن کیسا جا رہا ہے, اور کس طرح جو ہے آپ کی مصروفیت یہ آپ کو نیو میری ایئر آواز کیسے؟ آ رہی ہے؟ جی جی آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے. جی, آواز نہیں آ رہی ہے آپ کو؟ آپ کی آواز آ رہی ہے ابو بکر بھائی, آپ کو میری آواز سنائی دے رہی ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ کس طرح جو ہے آپ کے یہ دن گزر رہے ہیں, کیسے یہ چھٹیاں گزر رہی ہیں آپ کی؟ جی نعمان بھائی, لاک ڈاؤن جو ہے گھر میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر کرنٹینہ کیا ہوا ہے ہم نے آپ کو, اور باہر جو ہے وہ لاک ڈاؤن کی صورتحال بہت چھٹیاں بس گھر میں ہی گزر رہی ہیں. ادھر کرنٹینہ کیا ہوا ہے ہم نے اپنے آپ کو گھر میں, ادھر کمرے میں ہی موجود ہیں, اور باہر کی صورتحال جو ہے لاک ڈاؤن کی بہت پور ہے. گورنمنٹ کی پالیسیز جو ہیں وہ بہت پور ہیں. تو کرونا وائرس کو پریونٹ کرنے کے لیے انہوں نے کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے. The situation of lockdown is very poor. The government should enforce the people to stop the violation of laws. ایگزیکٹلی. ابو بکر بھائی, ایکچولی آئی تھنک اٹس انٹرنیٹ پرابلم, آپ کو جو ہے آواز تھوڑی سی تاخیر سے آتی ہے, سو وی ہیو ٹو مینیج اٹ. تو اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے جو ہے ہمیں جوائن کیا, یو ہیو جوائنڈ اس. تو ابھی ہم اپنی بات جو ہے آگے بڑھائیں گے, جو کہ ہمارے ٹاپک کے حوالے سے ہوگی کہ ہم نے جو ہے اپنے لائف جرنی شیئر کرنے ہیں. تو ابھی جو ہے انٹرنیٹ پرابلم کی وجہ سے آئی تھنک وی آر انیبل ٹو ہیئر یو. اٹس دا کمیونیکیشن بیریئر. انٹرنیٹ کی وجہ سے جو ہے ہمیں تھوڑا سا مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. سو بی ویئر ود اس اینڈ سون وی ول بی اسٹارٹنگ. ہی ول بی ود اس سون. وہ ابھی جو ہے ہمارے ساتھ ہوں گے. اصل میں یہ جو ہے نیٹ ورک پرابلم کی وجہ سے جو ہے ہم سیشن جو ہے کنٹینیو نہیں کر پا رہے. سو بی ہیئر اینڈ انٹل دیٹ ہم بات اسٹارٹ کرتے ہیں, جب تک وہ ہمیں اگین جوائن کرتے ہیں. تو ہم بات کر رہے تھے کہ انسان جو ہے اپنے لیے خود جو ہے مواقع پیدا کرتا ہے, کہ اگر آپ یہ دیکھتے رہیں میرے پاس کیا نہیں ہے کیا نہیں ہے, تو میرے خیال میں وہ بہت سی چیزیں ہوں گی جو آپ کے پاس نہیں ہوں گی. لیکن کرنا کیا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے وہ دیکھیں جو آپ کے پاس موجود ہے. ٹرائی ٹو تھنک دیٹ وٹ یو ہیو, آپ کے پاس ہے کیا, کیا چیزیں اللہ کی جو ہے آپ کے پاس نعمتیں آپ کے پاس موجود ہیں. وٹ بلیسنگ یو آر ہیونگ, آپ ان چیزوں کو دیکھیں, نہ کہ ان چیزوں کو دیکھیں جو آپ کے پاس نہیں ہے. سو وی آر trying to share our ideas, our ideology with the people who are free in these days. جو لوگ ان دنوں میں فری ہیں, ہمارا یہی مقصد ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ جو ہے اپنے خیالات شیئر کر سکیں, اپنی جو ہے باتیں جو ہے ان لوگوں تک پہنچا سکیں جو ان چھٹیوں میں جو ہے فری ہیں, تاکہ ہم اپنا وقت جو ہے ایک پروڈکٹیو وے میں سرو کر سکیں, اور ہمارے جو ایک دوسرے کے تجربات ہیں وہ ہم سب کے لیے جو ہے ہیلپ فل رہیں. ایز وی نو دیٹ ہر بندہ جو ہے ہمیشہ سیکھتا رہتا ہے, اور یہ سیکھنے کا جو عمل ہے یہ ہمیشہ جاری رہتا ہے. جیسے ایک عربی کی ایک مشہور کہاوت بھی ہے, there's a proverb کہ لرن فرام دا کریڈل ٹو دا گریو, کہ قبر سے لے یہ آپ اپنے کیا ہے ماں کے جھولے سے لے کر, ماں کی گود سے لے کر جو ہے قبر تک جو ہے یہ لرننگ کا عمل جاری رہتا ہے. سو ابو بکر بھائی از ہیئر ود اس. ابو بکر بھائی اپنے یہ جو ہے مائک کائنڈلی ان میوٹ کیجیے گا. وی آر ہیونگ پرابلم. یس اٹس فائن نو. پلیز ابو بکر بھائی اسٹارٹ کیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تو ہم سب سے پہلے آپ کی لائف اسٹوری کو سننا چاہیں گے کہ کس طریقے سے آپ جو ہے لنگوسٹکس کی فیلڈ میں آپ کی ایجوکیشنل جرنی کہاں سے اسٹارٹ ہوا, اور کیسے جو ہے آپ اس مقام تک آئے.
آپ کی آواز جو ہے ہمیں نہیں آ رہی اس وقت. کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں ابوبکر بھائی؟ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہمیں آپ کی آواز جو ہے اس وقت نہیں آ رہی. وی آر unable to hear you. Please reconnect and restart your phone so that we may have a good connection. We will be starting soon. اوکے، تو تب تک ہم اپنی بات جو ہے کنٹینیو کرتے ہیں جب تک جو ہے وہ ہمیں ابوبکر آزاد صاحب جو ہے دوبارہ جوائن کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ سیٹ احتشام رحمانی. احتشام، تھینک یو سو مچ فار یور کمپلیمنٹس اینڈ فار یور لو دیٹ یو آر شیئرنگ ود اس. بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا. تو ہم نے جو ہے یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رکھنا ہے. یہ کرنٹائن کے دن اگر ختم بھی ہو گئے تو انشاءاللہ اس کے بعد بھی جو ہے یہ ایپیسوڈز ہم جاری رکھیں گے تاکہ جو ہے یہ جو لرننگ ہے، یہ بیریئرز ہیں، یہ جو ختم ہو سکیں اینڈ لیٹس دا لرننگ شوڈ بی کنٹینیوڈ. تو جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ ایک جو آئیڈیا ہے وہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ سب سے پہلے جو ہے آپ لوگ اپنی جو ہے کمیونیکیشن کے اوپر ورک آؤٹ کریں تاکہ آپ لوگ جو ہے کمیونیکیٹ اچھے طریقے سے کر پائیں. وائی اٹ از دیٹ، کیونکہ اپرچونیٹیز جو ہیں آئی تھنک وہ ساری اپرچونیٹیز جو ہے وہ کمیونیکیشن کے ساتھ جو ہے انٹر لنکڈ ہیں. جب آپ کی کمیونیکیشن اسٹرانگ ہوگی، جب آپ کی کمیونیکیشن پاور جو ہے وہ اچھی ہوگی، دین یو کین ہیو اے لاٹ آف اپرچونیٹیز. آپ سب سے پہلے اگر ہم قرآن پاک پہ بھی غور کریں تو قرآن پاک میں اللہ پاک نے خود بتایا نا، علامہ البیان، کہ میں نے جو ہے ایک آپ کو بیان کرنے کا یہ جو ہے طریقہ سکھایا ہے، دا وے آف ایکسپریشن. کہ جو ایکسپریشنز ہوتے ہیں نا، کہ آپ نے اپنی بات کس طرح دوسروں تک کنوے کرنی ہے، دیٹ از ویری امپارٹینٹ. کہ آپ دوسرے سے کس طریقے سے جو ہے وہ گفتگو کرتے ہیں. اصل میں یہ جو ہمارا باڈی ہے دیٹ ڈزنٹ میٹر. میٹر کرتے ہیں تو وہ ہمارے جو ہے خیالات میٹر کرتے ہیں، ہماری سوچ میٹر کرتی ہے، ہمارے جو ہے شعور جسے کہتے ہیں وہ میٹر کرتا ہے. ارسلان صاحب از جوائننگ اس. تھینک یو سو مچ ارسلان بھائی، یو ہیو جوائنڈ اس. تھینک یو. تو اس کے ساتھ ہمیں جو ہے کافی طرح کے جو ہے ایشوز آتے ہیں اپنی کمیونیکیشن کے حوالے سے، اور جو ہے ہم جب پرابلم فیس کرتے ہیں، لائک ہم سوسائٹی میں جہاں بھی جاتے ہیں، کہیں بھی جاتے ہیں، ہمیں مختلف ایشوز آتے ہیں. لائک اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے، اس کی بھی لائف میں جو ہے اسٹرگل ہے، اور ایک اگر ریڈی والا ہے، دکان والا ہے، اس کی لائف میں بھی اسٹرگل ہے. ہر بندے کی جو زندگی ہے وہ محنت سے جڑی ہوئی ہے. دیکھیں قدرت کا ایک قانون ہے کہ اگر ایک چیز اوپر سے گرتی ہے تو اسے جو ہے چوٹ لگتی ہے، اور اسی طرح جو پانی ہے، قدرت کا قانون ہے کہ وہ آگ کو بجھاتا ہے، اور جو برف ہے وہ کیا ہے کہ ٹھنڈا کرتی ہے. اسی طرح ایک قانون ہے کہ جو چیز جس چیز کو رگڑ لگتی ہے وہ کیا کرتی ہے، چمک اٹھتی ہے. تو جس چیز کو بھی وہ اگر ایک وقت کا وہ ملتا ہے کہ بندہ تھوڑا سا جب پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اس کی جو شخصیت ہے اس میں جو ہے وہ نکھار آتا ہے. سو وی ول بی ہیئر سون. میں جو ہے ابھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ بکر بھائی کے ساتھ رابطہ اگین کرنے کی کوشش کرتا ہوں. We will be starting soon. Be here with us. It's an internet problem. That's why we are. نیٹ ورک کا بہت زیادہ، نعمان بھائی نیٹ ورک کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، کمیونیکیشن نہیں ہو رہی ہماری صحیح طریقے سے، تو اس سیشن کو ہو سکتا ہے تو پوسٹ پون کر دیں. Okay. I think he is with us again. السلام علیکم ابو بکر آزاد بھائی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے، اب آ رہی ہے آواز. واو چلے دیٹ از گریٹ تھنگ. بڑی خوشی کی بات ہے کہ اب ہمارا سیشن جو ہے ایک اسموتھ وے میں کنٹینیو ہو سکے گا. سو ٹیل اس اباؤٹ سم تھنگ لائک اباؤٹ میں یور نے تو سوچا شاید سیشن جو ہے وہ پوسٹ پون ہی نہ ہو جائے.
اپنے جو ہے لائف جرنی کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا کس طریقے سے جو ہے آپ نے یہ اسٹرگل سٹارٹ کی اور کس طریقے سے جو یہ ہے آپ کا سفر ہے یہ کنٹینیو رہا. جی نمان بھائی 2011 میں میں نے میٹرک پاس کرنے کے بعد گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج سائنس کالج سمن آباد میں ایڈمیشن لیا. وہاں پر میں نے 3-4 ماہ اسٹڈی کیا. اسٹڈی کیا بس ادھر ڈسپلن ہی کچھ ایسا تھا, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا ادھر, تو ہم ویسے ہی کھیل کود کر آ جاتے تھے گھر. تو 4-5 ماہ بعد میں نے گھر والوں کو بتایا, جی میرا پلس پوائنٹ تھا کہ میں نے گھر والوں کو بتا دیا. یہ میرا بڑا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا. گھر والوں کو بتا دیا کہ ادھر اسٹڈی وغیرہ نہیں ہوتی, تو ڈسپلن نہیں ہے کالج کا, ہم بغیر پڑھائی کے واپس آ جاتے ہیں. تو بعد میں گھر والوں نے مجھے انڈیپینڈنٹ کالج فیصل آباد جس یونیورسٹی کی بیک سائڈ پہ ہے وہاں پہ ایڈمیشن لے کے دیا. وہاں پر میں نے بہت محنت کی اور اچھے نمبر حاصل کیے. میں نے انٹر کرنے کے بعد وہاں سے میں نے انٹر کیا. انٹر کرنے کے بعد میں نے الیڈ ہاسپٹل جوائن کیا. الیڈ ہسپتال میں میرا We are again being we are again having problem. یہ جو نیٹ ورک ایشوز ہیں یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ ان سے کوپ کرتے ہیں. سو we are again connecting him. جی تو آپ نے الائڈ ہاسپٹل کو جوائن کیا تھا. جی نمان بھائی آواز آ رہی؟ جی ہاں جی الیڈ ہاسپٹل جوائن کیا. وہاں پر میں نائٹ ڈیوٹی لگوا لی تھی میں نے وارڈ میں. نائٹ ڈیوٹی کرتا تھا اور مارننگ ٹائم کلاسز لیتا تھا. BSc جیوگرافی میں لے لیا تھا ساتھ میں GC یونیورسٹی میں, ایسوسیٹ ڈگری ہوتی تھی تب. تو رات کو الیڈ ہاسپٹل میں ڈیوٹی اور مارننگ ٹائم کلاسز. سونے کے لیے بالکل ٹائم نہیں ملتا تھا, 2-3 گھنٹے بس سوتا تھا, وہ بھی الیڈ ہاسپٹل میں. تو بعد میں نے BSc کرنے کے بعد BSc میں ہم انگلش پڑھتے ہوتے تھے. ایک سبجیکٹ انگلش کا بھی ہوتا ہے شامل. اس میں افضل خان ججبہ صاحب اب بھی انگلش لٹریچر ڈپارٹمنٹ میں وہ لیکچرر ہیں. انہوں نے مجھے بڑا اپریشیٹ کیا. انہوں نے نا ایک دن ایسے لکھوایا تھا, ایسے سب سے اچھا تھا کلاس میں میرا, میں نے لکھا. تو انہوں نے کہا یار آپ ادھر BSc کیوں کر رہے ہو, آپ BS انگلش ہی کر لیتے, آپ کی انگلش اچھی تھی. تو تب سے میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں نے BS انگلش کرنا ہی کرنا ہے. بعد میں BSc کے بعد میں نے BS انگلش کیا الحمدللہ جس یونیورسٹی سے. تو BS انگلش میں ایڈمیشن ہوا ہی تھا کہ میری PPSC کے تھرو جیل پولیس میں جاب ہوگی سرگودا. تو سرگودا میں جاتا رہا ڈیلی. 85 کلومیٹر کا سفر طے کر کے جاتا تھا اور 85 کلومیٹر کا سفر طے کر کے واپس بھی آتا تھا, اور واپس آ کر کلاسز بھی لیتا تھا یونیورسٹی میں. تو ٹیچر بھی اچھے تھے ہمارے, تو ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں ٹیچرز کو بھی کہ انہوں نے ہمیں بہت حوصلہ افزائی کی ہماری, اور ڈگری بھی ہماری ہوگی اور جاب بھی ساتھ ساتھ چلتی رہی. واو دیٹ از گریٹ تھنگ ابو بکر بھائی کہ آپ نے جو تو ہے اتنا سب کچھ جو ہے مینیج کیا. آپ نے اسٹڈی کے ساتھ ساتھ جاب بھی کی اور اتنا ٹریول بھی کیا. تو اس کے علاوہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ سب کچھ آپ نے مینیج کیسے کیا. سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ اسٹڈی کے ساتھ جاب اور جاب کے ساتھ ٹریولنگ, ہاؤ ڈڈ یو مینیج دیٹ, کس طریقے سے آپ نے مینیج کیا. بہت سے لوگوں کو اس طرح مسائل آتے ہیں. جی نمان بھائی مینج ہو جاتا ہے, 2-3 دن یا 4-5 دن مسئلہ ہوتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. تو سیمیسٹر سسٹم میں ویسے بھی ہم 1 نائٹ اسٹڈی کر کے پیپر دیے ہیں. میں نے ساری ڈگری میں 8 سیمیسٹر میں نے 1 نائٹ اسٹڈی کی ہے. کوئی زیادہ پوائنٹ جو ہے وہ میں لکھ لیتا تھا,
मिनी पॉइंट, छोटे छोटे जो पॉइंट होते थे वो मैं नोट कर लेता था, जैसे रिहोट्रिक्स, फ्लैश बैक, फ्लैश फॉरवर्ड वगैरह, ऐसे ऐसे छोटे छोटे जो पॉइंट होते थे वो मैं नोट कर लेता था। तो ज्यादा ब्रीफ नहीं मैं पढ़ता था, तो ज्यादा फोकस जो था वो मेरा, मैं जनरल नॉलेज की बुक्स पढ़ता था, ठीक है ना। तो कोई सही। नहीं, मैनेज हो जाता है, बस थोड़ा स्टार्ट में थोड़ा सा मसला होता है। तो मैडम किरण का आपको पता है ना, मैडम किरण भी सरगोदा से जी आती जाती थी, तो वो भी मैनेज करती थी। तो उनसे मैंने सबक सीखा कि वो भी मैनेज करती हैं, तो मैंने भी उसी उनको फॉलो किया और अपने आप को मैनेज किया, स्टडी कर लेता था कोई। लेकिन नींद का मसला था, नींद में कॉल हैज बीन ड्रॉप। तो वो बता रहे थे कि हमें किस तरीके से जो है उन्होंने मैनेज किया कि स्टडी के साथ साथ जॉब करना और जॉब के साथ साथ 5 किलोमीटर जो है ट्रैवल करना, और एक पैशन के साथ 4 साल तक कि आपके जो है मोटिवेशन में जो है वो कमी ना आई। यार दैट इज़ रियली अनबिलीवेबल कि इतना उन्होंने जो है वो सब कुछ मैनेज किया। एक सारा क्या है इसके पीछे एक जज्बा है, वो कुछ करने की जो ख्वाहिश है वो जो है इंसान को जो है ये सारा कुछ जो है काम कराती है। जी। जी अबू बकर भाई प्लीज कंटिन्यू। जी, आज तो नेटवर्क ने हमारा सेशन ही खराब कर दिया। चलो ये जो बैरियर्स है ये होते रहते हैं। वो मैनेजमेंट की बात हो रही, तो मैनेज में कर लेता। तो सरगोदा से डेली आता जाता था, तो इधर टीचर तो जो थे सारे इमरान थे, उन्होंने मेरी बहुत हौसला अफजाई की। मैंने कहा कि मैंने जॉब छोड़ देनी है, सारे इमरान ने कहा जॉब ना छोड़ो, मैनेज करो। और उन्होंने फुल मुझे सपोर्ट किया, सारे इमरान ने। तो अब भी मेरे लिए, मेरे दिल में इनके लिए बड़ी ये ख्वाहिशात हैं। अल्लाह ताला सारे इमरान को तरक्की दे, इन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और हर स्टूडेंट को ही सपोर्ट करते हैं। तो एग्जैक्टली। बस मैनेज हो गया था। तो वाओ दैट इज ग्रेट थिंग। आवाज आ रही है? हमें थोड़ा सा जॉब्स के अपने तजर्बात के हवाले से बताइएगा। जी, मुझे आवाज रिपीट कीजिएगा। जी जी मैं ये कह रहा हूँ कि आप हमें अपने जो है जॉब्स के एक्सपीरियंसेस के हवाले से बताइएगा कि क्या एक्सपीरियंसेस आपने गेन किए, किस तरीके से आपने जो है ना जॉब्स को कैरी ऑन किया। जी, जॉब्स का एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा रहा। मैंने डिस्ट्रिक्ट जेल सरगोदा, मेरा मैंने पहली ज्वाइनिंग डिस्ट्रिक्ट जेल सरगोदा में दी थी। और अल्हम्दुलिल्लाह 7,000 एप्लीकेशन थी, इम्तिहान हुआ और वो एग्ज़ाम जो है मैंने अच्छे नंबरों से क्लियर किया। तो 12 सीट्स थी पूरे पंजाब में, और हम अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सेकंड पोजीशन थी। और डिस्ट्रिक्ट जेल सरगोदा में मेरे अपॉइंटमेंट हुई पहली। तो वहां पर नुमान भाई, आपने तो जीसी यूनिवर्सिटी अभी देखी है ना, तो मैं जी आपको बताना चाहता हूँ कि जेल जो है वो सबसे बड़ी दुनिया की यूनिवर्सिटी है। उसको मैं वाह। अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी कहता हूँ, कि उधर बंदे को जो सीखने को मिलता है दुनिया की किसी भी बड़ी यूनिवर्सिटी में नहीं सीखने को मिलता। कैदी जो है वो बिल्कुल फारग बैठे होते हैं और ऐसी ऐसी स्कीमें लड़ाते हैं कि बंदे की सोच से बाहर होती हैं वो स्कीमें। सही। तो किस तरीके से आप ये जो है अंदर जाने जेल की किसी भी दुनिया। चीज की इजाजत नहीं होती, लेकिन वो फिर भी अपने पेट के अंदर। जी जी मैं ये पूछना चाह रहा था किस तरीके से आप जो है जी, जेल को मैंने दुनिया 3 साल की है। यूनिवर्सिटी ऐसे कहते हैं कि उनकी टेक्निक्स ही ऐसी हैं, जो कैदी होते हैं ना उनकी टेक्निक्स ऐसी होती हैं। वो एक दिन ऐसा हुआ कि एक कैदी ने कंगा जो है, कंगा कंगा समझते हैं ना, जी जी बाल बालों वाली कंघी जो है उसको रगड़ रगड़ के उसका एक ब्लेड बनाया, प्लास्टिक का ब्लेड। और प्लास्टिक के ब्लेड से उसने दूसरे कैदी का जो बाजू है वो ऐसे
کٹ لگایا کہ اس کا بازو جو ہے نا شدید زخمی کر دیا اور سٹیچنگ لگانی پڑی اس کو. تو ایسی ایسی ٹیکنیک سے لڑاتے ہیں وہ. تو سگنل جب نہیں آ رہے ہوتے تو ایکس رے ہوتا ہے نا, ایکس رے کا پتہ ہے آپ کو, چیسٹ جی ایکس رے جو کرتے ہیں میڈیکل میں, وہ ایکسرا لے کر سورج کی شعاع کے سامنے کر کے آگے موبائل کرتے ہیں اور موبائل جو ہے وہ سگنل کھینچ لیتا ہے, واہ کیا جو ہے اس پر اثر انداز نہیں ہوتے. ایسی ایسی ٹیکنیکس ہیں ان کے پاس. صحیح. تو کتنے سال جو ہے آپ نے وہاں پہ جاب تو کی اور بہت کس ہی طریقے اچھا کا ایکسپیرینس تھا؟ ایکسپیرینس رہا میرا جیل میں. اور دو ہزار اگین نیٹورک پرابلم. ریزائن لے نہیں رہے تھے, لیکن میں نے ان کو انفورس کیا کہ میرے گھریلو حالات ٹھیک نہیں ہیں, تو میں نے وہ ریزائن کر دیا ہے. واو. اور اس کے بعد جو ہے آپ نے سی ایس ایس کی طرف جو ہے پریپریشن سٹارٹ کی اور آپ نے سی ایس ایس کی اٹیمپٹ دی ہے. تو آپ ہمارے ویورز کو ذرا بتائیے گا کہ کس طریقے سے آپ نے جو ہے سی ایس ایس کا پلان کیا اور کیسے جو آپ نے پریپریشن کی, اس کے پیچھے کیا وجہ ہے کہ آپ نے سی ایس ایس کرنے کا ارادہ کیا؟ یس ود ایس وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ جیل جو جی ہے وہ جی جی آپ سے پوچھ رہے تھے کہ ہمیں سی ایس ایس کے حوالے سے اپنا ایکسپیرینس بتائیے گا کہ کس طریقے سے آپ نے سی ایس ایس کرنے کا جو ہے پلان کیا تھا, کہ ہمارے ویورز کو پتہ چل سکے وہ کیا جو ہے موٹیو تھا, کیا جذبہ تھا جس نے آپ کو سی ایس ایس کی طرف جو ہے وہ ابھارا. جی نمان بھائی, میں شروع سے ہی مجھے ٹیسٹنگ کا بڑا شوق تھا. میں کوئی خواہ کلرک کی سیٹ کا ٹیسٹ ہو, خواہ کوئی بھی ہو, ڈائریکٹر کا ہو, اسسٹنٹ ڈائریکٹر, جو بھی کوئی پوسٹ آتی تھی میں اس میں اپلائی کر لیتا تھا. میرے کلاس فیلو جو ہے ان کو بھی پتا ہے کہ کوئی بھی ویک ایسا نہیں ہوتا تھا جب میرا این ٹی ایس یا پی پی ایس سی یا پی ٹی ایس سی ٹی ایس کوئی نہ کوئی ٹیسٹ نہ ہو. ٹیسٹ دینے سے میرا میں وہ بتا رہے ہیں کہ ٹیسٹ کے حوالے سے کس طریقے سے جو ہے انہوں نے کوئی بھی ایک ٹیسٹ نہیں چھوڑا, چاہے وہ کلرک کا ٹیسٹ ہے, چاہے وہ کسی بھی جاب کا ٹیسٹ ہے, تو انہوں نے ہر جو ہے جگہ پہ انہوں نے اپلائی کیا تاکہ ان کو زیادہ سے زیادہ ایکسپیرینس ہو سکے. سو ویورس وی آر فیلنگ ریئلی سوری کہ آج جو ہے ہمیں نیٹ ورک کی وجہ سے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. سو ہی از گوئنگ ٹو اگین جوائن اس. جی نمان بھائی, کوئی بھی ہفتہ ایسا نہیں ہوتا ہے, کوئی ایسا ویک نہیں ہوتا تھا جس میں میرا کوئی نہ کوئی ٹیسٹ نہ ہو. ٹیسٹ صحیح. ہوتا تھا اور الحمدللہ یہ خدا کی ایسی کرم نوازی تھی کہ میں کسی بھی ٹیسٹ میں آج تک فیل نہیں ہوا تھا. تو گیٹ جنرل میں بھی میں نے 2 مرتبہ ایک سال میں نا 68 پلس مارکس حاصل کیے ہیں, ٹھیک ہے نا. گیٹ اس سال بھی میرا کلیئر تھا, 2 دیے تھے میں نے, ایک مرتبہ رپیٹ بھی کیا تھا. اور یہی وجہ تھی, میرے پاس نالج اچھا تھا اور میں نے پریسی رائٹنگ کی پریکٹس کی اور سی ایس ایس کی اٹمپٹ دی ہے پہلے. تو میں نے سوچا میرے پاس نالج کافی ہے تو سی ایس ایس کی اٹمپٹ دیتا ہوں, تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کرم کر دے. اور الحمدللہ اٹمپٹ پہلی دی ہے میں نے, اور پی ایم ایس کے لیے اپلائی کیا ہے, پی ایم ایس کی بھی اٹمپٹ دوں گا. تو ویورز کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سی ایس ایس جو ہے یہ 2-3 ماہ کی تیاری سے نہیں, یہ شروع سے ہی ان بورن شروع سے ہی بندے کے کوالٹی جو ہے میموری اچھی ہونی چاہیے, شروع سے ہی تھوڑا تھوڑا نالج ہونا چاہیے بندے کے پاس, جنرل نالج. اور تیاری کرے. جو اکیڈمیز جو ہیں وہ سب فضول ہیں, کوئی اکیڈمی جوائن نہ کرے. اکیڈمیز جو ہیں ان میں سی ایس ایس اسکالرز نہیں ہوتے, جو پڑھانے والے ٹیچرز ہیں وہ غلط گائیڈ لائن دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو گائیڈ لائن جو ہے وہ آپ خود انٹرنیٹ سے سرچ کریں اور خود تیاری کریں. واو, اس کا مطلب ہے خود یہ تیاری کر کے بہت سی ایس ایس کلیئر کر سکتے ہیں, جو ایک غلط گائیڈ لائن دیتے ہیں.
मैंने और किसी भी एकेडमी का कोई भी सीएसएस क्वालिफायर नहीं देखा अभी तक। तो ये बहुत ज्यादा कोर्स करवा देते हैं, बस 2-3 ऑथर्स की बुक ले और उनको ही रीड करें। दैट इज योर पर्सनल एक्सपीरियंस कि आप बता रहे हैं कि अकेडमीज की बजाय बंदा बेहतर है वो खुद जो है इंटरनेट से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करे। आवाज और नहीं आ रही है आपकी। जी मैं ये कह रहा हूँ कि ये आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है जो आप हमारे साथ शेयर कर रहे हैं कि बंदा खुद जो है सीएसएस की तैयारी करे बजाय अकेडमियों में जाने के और फीसें भरने के। हम खुद जो है तैयारी बंदा कर सकते हैं। खुद तैयारी करे, खुद तैयारी करे। नुमान भाई यकीन माने, जी अबू बकर भाई। जी एफपीएससी ने बुक्स के रेफरेंसेस बताए हैं, उनके ऑथर्स के नेम भी बताए हैं, साइड पे पढ़े हैं, उधर से रेफरेंसेस ले, बुक्स की उससे तैयारी करें। और नॉलेज बंदे के पास काफी होना चाहिए, ठीक है ना। और नॉलेज जो है वो 2-3 माह में नहीं आता, एक टाइम पे बंदा 6-7 से ज्यादा चीजें वैसे भी नहीं ज़हन नशीन कर सकता है, ठीक है ना। तो हाँ, ये आस्ता आस्ता बंदे को नॉलेज आना चाहिए। मेरा शुरू से ही मैट्रिक के बाद मुझे जनरल नॉलेज की बुक्स पढ़ने का शौक था, जनरल नॉलेज नॉलेज अच्छा था। और मैडम आयशा को भी मैं सलाम पेश करता हूँ कि जिन्होंने प्रेसी राइटिंग की कुछ टेक्निक्स हमें बताई हैं। और मैं तमाम व्यूअर्स को और इंग्लिश लिंग्विस्टिक डिपार्टमेंट के तमाम स्टूडेंट्स को ये कहना चाहता हूँ कि मैडम आयशा से प्रेसी राइटिंग की टेक्निक्स लें, उनकी प्रेसी राइटिंग की टेक्निक्स बहुत अच्छी हैं। और मैं भी कुछ टेक्निक्स आपके साथ शेयर करूंगा। जी जी मैं जिस तरीके से तैयारी करता था, कुछ मैडम आयशा की टेक्निक्स थी। और अल्हम्दुलिल्लाह प्रेसी राइटिंग जो है, ऐसे राइटिंग जो है वो मैडम आयशा से आप हेल्प लें तो इंशाल्लाह यही दो मुश्किल सब्जेक्ट्स होते हैं जिनमें बंदा फेल होता है। तो बाकी बंदे के पास जनरल नॉलेज हो, करंट अफेयर्स, जनरल नॉलेज, जनरल सेंसिबिलिटी वगैरह वो क्लियर हो जाती है। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स का भी कोई मसला नहीं है। ऑप्शनल बीएस इंग्लिश अप्लाई लिंग्विस्टिक वाले को ऑप्शनल सब्जेक्ट्स का कोई मसला नहीं, कुछ सोशियोलॉजी भी जी जी अबू बकर भाई, तो आप टेक्निक्स के बारे में बता रहे थे किस तरीके से तैयारी की जाए। बस तरीका यही है कि शुरू से ही बंदे के तैयारी होनी चाहिए। शुरू से ही 2-3 बुक्स ले, जिसकी अब भी तैयारी नहीं है वो कर सकता है एक साल के अंदर। 3 चांस होते हैं बंदे के पास। और आप भी तैयारी करनी शुरू कर दे। और किसी अच्छे, जैसे हमारे डिपार्टमेंट में मैडम आयशा है, सर काजिम है। सर काजिम का एक सब्जेक्ट है जेंडर स्टडीज, वो पढ़ाते हैं सर काजिम। जेंडर स्टडीज हम बीएस में पढ़ते हैं, ये भी एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है। उसके अलावा हम सोशियोलॉजी पढ़ते हैं, एंथ्रोपोलॉजी पढ़ते हैं। सोशियोलॉजी और क्रिमिनोलॉजी ये रिलेटेड सब्जेक्ट है। इसके अलावा हम पॉलिटिकल साइंस 200 नंबर का सब्जेक्ट होता है, वो हम चूज कर सकते हैं। तो इतना ज्यादा मुश्किल काम नहीं है, थोड़ी सी मेहनत से। ये भी एक, जैसे मैट्रिक इंटर बीए करते हैं ऐसे ही एक एग्जाम है। तो इसको ज्यादा बड़ा एग्जाम समझकर सर पर न सवार करें, बल्कि 2200 रुपया इसकी फीस है। एक मरतबा रिस्क लाजमी ले। एक मरतबा जब अटेम्प्ट दोगे तो आपको कॉन्फिडेंस बहाल होगा और आप इंशाल्लाह सीएसएस क्वालिफाइंग करेंगे अगले अगली टर्म में। तो आपका हौसला भी बढ़ेगा और आपको टेक्निक्स का खुद खुद पता चल जाएगा। तो जी सब्जेक्ट जो बिल्कुल। है वो ऑप्शनल सब्जेक्ट उन चूज करने का मसला होता है। कुछ लोग पंजाबी चूज कर रहे होते हैं, तो मार्क स्कोरिंग है, मार्क स्कोरिंग जरूर है, लेकिन मैं इनको ये बताना चाहता हूँ पंजाबी की हमें ग्रामर का नहीं पता, ठीक है ना। पंजाबी के पैरामीटर्स का हमें नहीं पता, तो पंजाबी हम हैं तो पंजाबी, लेकिन ये ऐसे सब्जेक्ट जो है लैंग्वेजेस वगैरह ये ना चूज करें। तो थ्योरी वाले सब्जेक्ट जो है वो चूज करें। और इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से हम क्लियर कर सकते हैं। ज्यादा मुश्किल काम नहीं है ये सीएसएस क्वालिफाई करना। वाओ, these are the great techniques that you have shared with us। मैं viewers को बताता चलूँ कि if you have any question you can ask us in the comment section। तो इसके अलावा ये जी है कि नुमान भाई, और कुछ पूछना चाहते हैं सीएसएस के बारे में? जी जी बिल्कुल, आप हमें थोड़ा सा ये बताइएगा कि जो लोग अगेन वी आर फेसिंग द इश्यूज ऑफ नेटवर्क प्रॉब्लम।
اوکے، تو وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپ جو ہے پریپریشن کر سکتے ہیں سبجیکٹ سلیکشن کے جو ہے دیٹ از دا موسٹ امپارٹنٹ تھنگ فار دا سی ایس ایس پریپریشن، کہ آپ سب سے پہلے ان سبجیکٹ کو چوز کریں جن کے اوپر آپ کو گرپ ہے. لائک آپ یہ نہ دیکھیں کہ کون سے لوگ کس طریقے سے جو ہے سبجیکٹ چوز کر رہے ہیں. آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ کس فیلڈ میں جو ہے آپ کا انٹرسٹ ہے اور کون سا سبجیکٹ جو ہے وہ چوز کر سکتے ہیں. جی ابو بکر بھائی، آپ ہمیں تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ آپ کا جو ہے اس کے علاوہ کیا پلان ہے کہ لائک آپ نے اتنی اسٹرگل کی ہے پی ایم ایس کی، آپ جو ہے اٹیمپٹ دینے جا رہے ہیں، سی ایس کے اٹیمپٹ دیا آپ نے، تو آپ کا آگے جو کیا ایم ہے، کیا کرنے کا آپ عزم رکھتے ہیں؟ جی نعمان بھائی، میرے والد صاحب جو ہیں وہ محکمہ ایجوکیشن سے منسلک رہے ہیں. 40 ایئرز انہوں نے محکمہ ایجوکیشن کے ساتھ گزارے ہیں، ٹیچر رہے ہیں وہ. اور ان کی کوشش بھی یہی ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ ٹیچنگ لائن میں آئے. تو انہوں نے مجھے انفورس کیا تھا کہ پولیس کی جاب چھوڑو، تو ان کے کہنے پہ میں نے چھوڑی ہے. اور الحمدللہ میں نے وہ جاب چھوڑنے کے بعد میں نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا، اور الحمدللہ بہت ہی اچھا میرا بزنس جا رہا ہے. تو 70 سے 1 لاکھ میں ایک ماہ کا کما رہا ہوں ادھر. تو میرے لیے بہت ہی یہ ایک اچھا فیصلہ تھا والد محترم کا. گھر کا گھر ہوں، اور تیاری بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے. جنرل نالج کی بکس جو ہے وہ پڑھتا ہوں، تو ساتھ سی ایس ایس کے بھی کلیئر کرنے کے چانس بہت زیادہ ہیں. پی ایم ایس کی بھی اٹیمپٹ دی ہے. تو واو دیٹ از اے گریٹ تھنگ. ابو بکر بھائی، ہمیں جو ہے اس وقت کویسچن جو ہے ایک کامنٹ سیکشن میں ملا ہے. رضوان جمیل خان کاکڑ پوچھ رہے ہیں کہ ڈیئر ان دیز ڈیز اسٹوڈنٹس ہیو نتھنگ ٹو ڈو، what sort of material will you suggest to clear PPSC as you mentioned you did PPSC؟ پی پی ایس سی کے حوالے سے کون سا مٹیریل جو ہے آپ سجیسٹ کریں گے تیاری کے حوالے سے؟ جی نعمان بھائی، پی پی ایس سی کا کوئی بھی پیرامیٹرز نہیں ہوتے، ان کی کوئی بھی لمٹ نہیں ہوتی. کہیں سے بھی کویشچن پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو ریکمینڈ میں ان کو کروں گا کہ پی پی ایس سی کے پاسٹ پیپرز لے لیں. پی پی ایس سی کے پاسٹ پیپرز اویلیبل ہیں، ایک حل شدہ ہیں اور ایک غیر حل شدہ بھی مل جاتے ہیں، انسالوڈ بھی مل جاتے ہیں. ایک اوکے. بک جو ہے وہ سالوڈ کی لے لیں، ایک انسالوڈ کی لے لیں، غیر حل شدہ کی. سالوڈ جو ہے وہ حل کریں. جی آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ جی جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. جی جی آپ سالوڈ جو ہے ان کو، سالوڈ جو ہیں وہ ان سے ایک پیپر پڑھے، اور غیر حل شدہ جو پیپرز ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں. یہی ایک ٹیکنیک ہے جس کی وجہ سے ہم یہ پی پی ایس سی کلیئر کر سکتے ہیں. اور پی پی ایس سی میں اگر 4 آپشن جو اس میں نیگیٹو مارکنگ ہوتی ہے، اگر 4 آپشن ہم نے غلط ٹک لگا دیے ہیں تو ان کا 1 نمبر نیگیٹو ہو گیا، ٹھیک ہے نا. نیگیٹو مارکنگ ہوتی ہے اس کی. تو یہ پی پی ایس سی ذرا مشکل کام ہے، لیکن اگر اس کے سابقہ پیپر پڑھ لیے جائیں تو وہ ہیلپ فل ہو سکتے ہیں پی پی ایس سی کلیئر کرنے کے لیے. تو پی پی ایس سی بھی کلیئر کر کے بندہ 16 اسکیل کی جاب حاصل کر سکتا ہے. تو بیسٹ جو ہے اس کے سابقہ پیپرز ہی ہیں. واو دیٹ از اے گریٹ ریسورس کہ اگر ہم تیاری کرنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب ہم پاس پیپرز لے کے ان کو جو ہے سالو کریں اینڈ اٹ ول بی اے گڈ وہ پریکٹس پی کہ پی ہم. ایس سی کویشچن جو ہے ان کی کوئی پیرامیٹر نہیں، کہیں سے بھی پوچھ سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. اس کے ساتھ ساتھ پاسٹ پیپرز. جی اس کے ساتھ ساتھ ابوبکر آزاد بھائی، آپ کا جیسا کہ لٹریری ٹیسٹ ہے، میں نے انٹروڈکشن میں بتایا ہے، تو اپنے لٹریری ٹیسٹ کے حوالے سے ہمیں کچھ جو ہے آپ سنائیں اپنا جو ہے کلام، یا اس کے علاوہ اگر کچھ آپ ہمیں سنانا چاہیں تاکہ ہمارے ویورز کو آپ کے لٹریری ٹیسٹ سے بھی فائدہ اٹھانے کا موقع ملے. جی پوئٹری کا مجھے شروع سے شوق تھا. کالج میں نے جب سائنس کالج میں 2-3 ماہ میں رہا ہوں ادھر، میں نے ایڈمیشن لیا تھا. تو ادھر عبدالرؤف صاحب تھے ایک ٹیچر ہمارے اردو کے. تو اب وہ ڈاکٹر عبدالرؤف ہو گئے ہیں، پی ایچ ڈی کر رکھی ہے انہوں نے اردو لٹریچر میں. تو گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج سمنا آباد، جسے بورڈ والا کالج کہتے ہیں، اس میں آپ بھی لیکچرار ہیں اور ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ بھی ہیں. تو انہوں نے مجھے حوصلہ افزائی کی تھی میری. تو میں نے پوئٹری ادھر سناتا تھا تھوڑی بہت. تو انہوں نے مجھے مقابلے پہ بھی بھیجا تھا. ایک مقابلہ ہوا تھا جنگ میں جس کی ردیف تھی، ردیف میں ملتی تھی رہن دیو ردیف پہ میں نے پوئم لکھی تھی اور پرائز ون کیا تھا میں نے. تو میں نے ایک پوئم بنائی تھی جو اب بھی واو. حکومت پہ بڑی فٹ ہو رہی ہے. اس وقت گورنمنٹ
आटे का बहरान जब आया था ना 2011 में, तो हम उस वक्त कॉलेज में थे, जरदारी की हुकूमत थी, तो वो मैं आपको सुनाऊंगा। सही। पंजाबी मैंने वर्स लिखे थे कुछ कि जी बिजली तो गैस दे जरूर। रेट ਵਧਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। जी ਬਿਜਲੀ ਗੈਸ ਦੇ ਰੇਟ ਵਧਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਅਗਵਾ ਕਰੋ ਤਾਵਾਨ ਵਸੂਲੋ, ਉੱਤੋਂ ਉੱਤੋਂ ਰੌਲਾ ਪਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਰੁੱਖੀ ਸੁੱਖੀ ਮਿਰਚਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਖਾ ਲਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਚਰਗੇ ਕੁੱਕੜ ਖਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਬਿਜਲੀ ਗੈਸ ਦੇ ਰੇਟ ਵਧਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਮਿੱਲਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਬਥੇਰੇ ਰੋਟੀ ਕੱਟਣ ਵਾਲੇ, ਆਪਣੇ ਮਹੱਲ ਮਨਾਰੇ ਪਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਬਿਜਲੀ ਗੈਸ ਦੇ ਰੇਟ ਵਧਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਸਿਹਤ ਤੇ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਧੇਲਾ ਨਾ ਖਰਚੋ, ਫੌਜ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਬਜਟ ਖਵਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਇੱਕ ਦੋ ਸੰਗਲ ਹੋਰ ਵੀ ਪਾ ਲਓ ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। जी नुमान भाई, ये मेरी पोएम के चंद अशार थे जो मैंने पेश किए। आपकी मौजूदा सिचुएशन पे मुकम्मल फिट आ रही है ये नज़म के आटा सस्ता रहने दो, वाह। आटा सस्ता रहने दियो, तो बजट जो है वो वैसे ही आर्मी को जाता है सारा हमारा। खट्टी मीठी बातें भी हमें सुनने को मिल रही हैं जो कि रियलिस्टिक भी हैं, और खरी खरी बातें सुनने को जो है हमें मिल रही हैं। तो कमेंट सेक्शन में हमें एक और क्वेश्चन मिला है रिजवान जमील खान काकड़ की तरफ से, जो कि हमें बता रहे हैं कि बल्कि हमसे पूछ रहे हैं कि कौन से पब्लिशर की जो है वो पेपर्स लेने चाहिए, जो सॉल्व पेपर हैं या अनसॉल्व पेपर है, वो कौन से पब्लिशर की जी लेने चाहिए। डॉगर्स यूनिक वाले हैं, तो पीपीएससी के पेपर जो हैं वो सेम ही होते हैं सबके, वो किसी भी पब्लिशर से ले सकते हैं। तो डॉगर्स जो हैं उनकी ज़रा बुक्स अच्छी होती हैं, तो वो ले सकते हैं, वो ठीक है, बेहतरीन है। तो वैसे मेरा ग्रुप भी बना हुआ है पीपीएससी फोरम, तो उनको मैं अपने ग्रुप में पुट कर लूंगा, सॉफ्ट फॉर्म में मैं उनको बुक्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। किसी भी किस्म की रहनुमाई के लिए मैं इनको बुक्स जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी इनको मैं प्रोवाइड करूंगा इंशाल्लाह। तो वाह एक हमारे एक्सीलेंट। स्टूडेंट और भी हैं जो सेकंड सेमेस्टर के, अरफान साहब, सही। वो भी इंटरेस्ट रखते हैं सीएसएस में, और उनको ही मैंने गाइडलाइन दी थी। ठीक है, वाह दैट इज ग्रेट कि आपकी जो है काफ़ी एक्सपीरियंसेस हैं इस हवाले से। तो अब बकर आज़ाद भाई, आप जो है माशाल्लाह सोशल जो है काम भी कर रहे हैं, जैसे कि आप जो है पीपीएससी और सीसीएस की प्रिपरेशन के लिए अपने ग्रुप वगैरह भी बनाए हुए हैं। और इसके साथ साथ मैं अपने सेशन के अख्ताम की तरफ जैसे कि हम बढ़ रहे हैं, तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जी, आप व्यूअर्स को क्या पैगाम देना चाहेंगे कि किस तरीके से जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल कर सकते हैं, बल्कि खुद अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं। अपॉर्चुनिटीज व्यूअर्स को मैं ये बताना चाहता हूँ कि अकेली इस स्टडी से कुछ नहीं होगा। मास्टर जो है, एमए लोग जो है वो फारग फिर रहे हैं। मैं इनको ये कहना चाहता हूँ कि कोई साथ प्रोफेशनल को डिप्लोमा वगैरह ले। प्रोफेशनल डिप्लोमा होगा तो बंदा अपना अर्निंग कर सकता है, बंदा अपनी, ठीक है ना। जैसे मेरे पास डिप्लोमा था, मैंने अपना मेडिकल स्टोर बनाया और अर्निंग कर रहा हूँ, ठीक है ना। ऐसे कोई ना कोई ना डिप्लोमा वगैरह कर ले, बी फार्मेसी कर ले, वो मैट्रिक के बाद भी हो जाती है, ठीक है ना। 2 साल की है, अपना लाइसेंस ले और मेडिकल स्टोर बना सकते हैं, ठीक है ना। मेडिकल स्टोर का 1 साल का 1 लाख रुपया रेंट आ जाता है। 1 लाख में बंदा अपनी फीसें भी पूरी कर सकता है, और घर वालों पर भी बोझ नहीं बनता। तो ऐसी कुछ प्रोफेशनल डिप्लोमा करें, ऑटो कैड वगैरह कर लें, कोई टाइपिंग शैपिंग वगैरह का कोई डिप्लोमा कर लें, तो अच्छी अर्निंग कर सकते हैं जी। ग्रेट के प्रोफेशनल स्किल कोई भी हो वो प्रोफेशनल स्किल करें, और कुछ जनरल नॉलेज इनके पास ज्यादा होना चाहिए। क्लास में मैं सब्जेक्ट में मेरे नंबर BC ग्रेड ही आता था बस, ठीक है ना, लेकिन मेरे पास जनरल नॉलेज था और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जॉब हासिल की। जो टॉपर हैं उनको भी अल्लाह ताला, मेरी दुआ है सबको जॉब दे। और इनसे तो कोई टेस्ट भी नहीं क्लियर हो रहा। नॉलेज होना चाहिए, अकेले BS इंग्लिश वगैरह से कुछ नहीं होगा। नॉलेज होना चाहिए बंदे के पास, चीधा चीधा पॉइंट, जो बरीक बरीक पॉइंट होते हैं ना, मिनी मिनी छोटे छोटे पॉइंट, वो नोट करें BS इंग्लिश के। और जनरल नॉलेज जो है वो हर कोई भी टॉपिक आ जाए उसके बारे में कम से कम को 10-15 मिनट बंदा बात कर सके एक टॉपिक के ऊपर।
नॉलेज लें। यानी नॉलेज गेन करना चाहिए, नंबरों के पीछे नहीं भागना चाहिए, बल्कि हम जो है जी अपना जनरल नॉलेज जो है वो इंक्रीज करें ताकि हमें हर जगह पे ये जी काम आ जी सके। जी तो अबू बकर ज़ादी, अभी आपने जिक्र किया था मेडिकल स्टोर की बिजनेस का, और माशाल्लाह आपका ये एक्सपीरियंस भी रहा है मेडिकल स्टोर का, और आपने जैसे कि डिप्लोमा भी किया है, तो इस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा व्यूअर्स को कि किस तरीके से मेडिकल स्टोर जो है उसका बिजनेस शुरू किया जा सकता है और उसका कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा है। जी। मेडिकल स्टोर का बिजनेस जो है वो 1 लाख से भी बंदा शुरू कर सकता है, ठीक है ना। किसी बैकवर्ड इलाके में बंदा मेडिकल स्टोर बना ले, जैसे इधर हमारा बहुत ही बैकवर्ड इलाका है, तो इधर कोई भी डॉक्टर भी नहीं है। इधर हम डिस्पेंसर जो है, डिस्पेंसर फार्मेसी टेक्नीशियन वगैरह हम ही इधर डॉक्टर हैं, ठीक है ना। तो हम साथ मरीजों का चेकअप करते हैं, दवाई देते हैं, और अपना मेडिकल स्टोर भी चल रहा है, ठीक है ना। तो बहुत ही अच्छा बिजनेस है ये डिप्लोमा हासिल करने के बाद पंजाब फार्मेसी काउंसिल से रजिस्ट्रेशन करवाई जाती है। वो लाइसेंस से जो है वो किसी भी डीडीएचओ से वो हम लाइसेंस लेते हैं मेडिकल स्टोर का, उस बेस पे, और मेडिकल स्टोर बना सकते हैं। मेडिकल स्टोर में हम बच्चों के पैम्पर्स वगैरह, और बच्चों के फीडर्स, बच्चों की छोटी मोटी सियाह, मिल्क पैक वगैरह, ऐसी चीजें, खुश्क दूध जो है वो ऐसी कुछ आइटम्स रख सकते हैं, वो भी हमारी मेडिकल स्टोर की आइटम है। तो ब्यूटी क्रीम्स जो है वो, इस तरह की आइटम्स रख के ना हम अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। मेडिकल स्टोर का अच्छा बिजनेस है। तो नुमान भाई, ये 2-3 ऐसे शोबे हैं जे अगर ये अडॉप्ट कर ले बंदा तो कभी भूखा नहीं मरेगा। नंबर 1 मेडिकल स्टोर का बिजनेस, नंबर 2 खाने पकाने वाला सिस्टम, बारबेक्यू का होटल वाला, और नंबर 3 एजुकेशन वाला सिस्टम। अगर बंदा पढ़ा लिखा हो ना, बंदे को कुछ आता जाता हो, वो भी नहीं भूखा मरेगा, कम से कम वो बंदा अपनी एकेडमी चला लेगा। ये 3 ऐसे बिजनेस हैं मेरी नजर में जो कभी भी बंदे को भूखा नहीं रख सकते। बिल्कुल एग्जैक्टली, लेकिन ये है कि बंदे के पास करने के लिए जज्बा होना चाहिए, काम करने का शौक होना चाहिए। जज्बा होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। एग्जैक्टली, तो वो नुमान भाई, जब मैंने बी फार्मेसी जब मैंने की ना, आपको एक एक्सपीरियंस बताता हूँ। तो मेरी मेडिकल में इतनी प्रैक्टिस थी कि अच्छे अच्छे जो कॉलेज के भी, हमारे भी प्रोफेसर डिपार्टमेंट के थे, वो मुझसे दवाई तजवीज करवाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का इतना शुक्र है। तो मेरा इतना एक्सपीरियंस था कि जब पेपर्स हुए, मैंने एक दिन भी स्टडी नहीं की उनकी, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 78% मार्क्स आए हैं बी फार्मेसी में। और जब मैं कॉलेज गया तो कॉलेज के टीचर्स जो थे, उनको यकीन नहीं आ रहा था कि आपने इतने मार्क्स आए हैं। तो वो बहुत ही दैट खुश हो रहे थे कि आपने एक दिन भी क्लास भी नहीं ली, तो अच्छे नंबर भी हासिल किया। बस ये है, लगन है, मेहनत है, और रिसर्च है मेडिसिन के बारे में। वाओ, इट्स योर रिजल्ट ऑफ स्ट्रगल, इट्स योर रिजल्ट ऑफ एफर्ट। आपने इतनी माशाल्लाह मेहनत की है और अल्लाह पाक जो है बेशक वो मेहनत का जो है वो सिला देने वाला है। तो अबू बकर भाई, इसके साथ साथ हम अपने सेशन के इख्तिताम की तरफ हैं, तो आखिर में मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा आमीन। कि आप के क्या जो है आपकी क्या राय है इस प्रोग्राम के बारे में जो हमने स्टार्ट किया है क्वारंटाइन सीरीज के नाम से, ताकि एक दूसरे के तजर्बात से हम कुछ सीख सकें। तो इस हवाले से आपका क्या आइडिया है। जी, हमारे लिए जो बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। तो इस प्रोग्राम की जान नुमान खान, इस प्रोग्राम की जान नुमान खान, आपके नाम एक 2-3 अल्फाज आपके नाम करने जा रहा हूँ। तो ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, बड़ा क्रिएटिव प्रोग्राम है। तो ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए। और आप अभी तो हम छोटे मोटे लोग आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह मैं कुछ 2-3 सेलिब्रिटीज को भी इस ग्रुप में दावत दूंगा कि वो आए। तो आज सिराजुल हक जमात इस्लामी के जो थे, उनके बेटे से मेरी टेलीफोनिक रब्ता हुआ था, तो उनसे भी मैं बात करूंगा कि सिराजुल हक साहब जो है वो भी हमारे इस सेशन का हिस्सा बने। तो बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, बहुत ही क्रिएटिव है, बंदा बोर नहीं होता ऐसे सेशन में। ऐसे जो आपने प्रोग्राम शुरू किया हुआ है बहुत ही अच्छा है। तो अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को और तरक्की दे, और आपको भी तरक्की दे। तो जज़ाकल्लाह, ये शुक्रिया, आपकी आई लाइक इट, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। आई एम फीलिंग रियली प्रिविलेज। आप, ये मेरे लिए एजाज़ की बात है कि आपने जो है हमें ज्वाइन किया और आपने हमें वक्त दिया, और बहुत ही जो है ये इंफॉर्मेटिव और लर्निंग
सेशन रहा अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मज़ा आया आपके साथ। इवन दो देयर वाज़ प्रॉब्लम ऑफ इंटरनेट कनेक्शन, थोड़ा-सा जो है इंटरनेट का मसला में आया है, लेकिन नो मैटर कि जो आपकी जो कंपनी थी, जो आपकी सोहबत थी, उसको हमने बहुत एन्जॉय किया है। सो थैंक यू, स्टे ब्लेस्ड, टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़। जी, तो ये हमारे साथ मोहम्मद आज़ाद भाई थे, अबू बकर आज़ाद, जिन्होंने हमें बताया है कि किस तरीके से उन्होंने स्ट्रगल की अपनी ज़िंदगी के लिए। तो जो अगर करने का अज़म रखते हैं ना, वो कर गुज़रते हैं। जो सिर्फ़ सोचते रहते हैं, वो सोचते ही रह जाते हैं, और जिन्होंने करना होता है, वो कर गुज़रते हैं। तो क्यों नहीं, आइए हमें जॉइन कीजिए। ये वीडियोज़ इसके बाद भी, सेशन के बाद भी यूट्यूब चैनल पर और फेसबुक पेज पर आपको अवेलेबल होंगे। तो आप हमें जॉइन करें। लेट्स ब्रेक द बैरियर्स एंड लेट्स enjoy दिस इवेंट। आप हम जो है ये शेयर करेंगे एक दूसरे के साथ एक्सपीरियंसेस को, हम एक दूसरे के साथ सीखते हुए, एक दूसरे की हेल्प करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आप हमें ज्वाइन करें, आप अपने तजर्बात शेयर करें एंड बी हेयर विद अस इन द क्वारंटाइन सीरीज। आप सबका शुक्रिया जुड़े रहने के लिए, और इंशाल्लाह मिलते हैं कल के एपिसोड में। तो आप सबकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, जिनने हमें लाइक किया, ज्वाइन किया, और जिनने कमेंट्स किए। इलियास खान, मलिक उस्मान खान, और इसके साथ साथ सेठ एहतशाम, जो कि हमारे साथ रहे हैं। और इसके साथ साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मलिक हमज़ा अरशद का, खान लगारी, मुनीर लगारी एंड हाफिज़ इजहाक साहब का, जिन्होंने जो है हमें ज्वाइन किया। सो इट्स देयर लव, ये उनकी तरफ से जो अप्रिसिएशन है, जो हमें एक जज्बा देती है कुछ करने का, कि जी बिल्कुल हम कुछ कर सकते हैं। वी आर नॉट लाइक यूजलेस। अल्लाह की जो ज़ात है ना, वो कभी किसी इंसान को फजूल नहीं बनाती। तो हर इंसान के पीछे एक मकसद है, हर इंसान के पीछे एक जो है ना कोई ना कोई पैदा करने की वजह है। तो आइए उस वजह को तलाश करते हैं, अपने तजर्बात को शेयर करते हैं, और एक दफ़ा इंसानियत को जो है ना सर्व करते हैं, और अपने ख़यालात को इंसानियत की मीरास बनाते हैं। सो बी हेयर विद अस इन द नेक्स्ट एपिसोड इन द क्वारंटाइन सीरीज। थैंक यू सो मच, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। एंड वंस अगेन सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। ये जो इनकन्वीनियंस रही है नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से, इसके लिए जो है सॉरी, एंड इंशाल्लाह वी विल बी हियर सून। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।